कुरान शरीफ में लिखा है कि जिसको हिजाब पहनना है वो पहन सकते, जिसको नहीं पहनना है वो नहीं पहन सकते। तो मैं उसमें आती हूँ कि जिसको हिजाब नहीं पहनना, मैं नहीं पहनना चाहती हूँ। तो सूरह नंबर बता दीजिए। सूरतुल नूर, मैं बता रही हूँ सूरतुल नूर में लिखा है। में हिजाब अबाया बुर्का नहीं है, सूरह अल नूर में पर्दा है, सिर्फ और सिर्फ इज्जत से पर्दा करने की बात है। जिलबाब का जिक्र है, और जिलबाब का मतलब होता है लूजर आउटफिट। मुसलमान को मिसअंडरस्टूड मत कीजिए देश के सामने। पूरे अल कुरान के पहले पारा से लेकर के 30 पारा खत्मुल कुरान तक में नहीं है। जो मॉडर्निस्ट हैं उनकी तरफ से ये सवाल होता है कि भाई कुरान करीम में तो निकाब का लफ्ज नहीं है, बुर्के का लफ्ज नहीं है, तो ये अल्फाज आप कहां से लेकर आए? जब कुरान में नहीं है तो फिर कैसे आप औरत के लिए ये जरूरी समझते हैं कि औरत को बुर्का पहनना चाहिए, उसको निकाब पहनना चाहिए, वगैरह वगैरह। हिजाब का लफ्ज भी उस माने में नहीं आया। मुझे याद है कि मेरी एक डिबेट आरिफ मोहम्मद खान के साथ हुई थी, जो इस वक्त बदकिस्मती से केरला का गवर्नर है, और माफ कीजिएगा कि मैं उसकी कोई इज्जत नहीं कर सकता। उसकी वजह यह है कि उसकी जो हरकतें हैं वो इस लायक नहीं है कि उसको मुअज़्ज़ज़ बनाएं। तो मेरे साथ उसकी डिबेट हुई, वो यूट्यूब के ऊपर मौजूद है, सब देख सकते हैं कि क्या उसकी हालत हुई थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसने एक मौके पर यह कहा कि भाई औरतों को हिजाब का पाबंद बना दिया गया, हिजाब तो उस माने में कुरान करीम में आया ही नहीं है। तो ये एक मॉडर्निस्ट का एक आम नजरिया है। तो मैं सबसे पहले ये बता दूं आपको कि कुरान करीम में सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने औरतों के ऊपर न सिर्फ ये कि पूरे जिस्म के पर्दे को लाजिम किया है, बल्कि चेहरे के पर्दे को भी लाजिम किया है। ये वाज़ेह तौर से सब लोग सुन लें कि चेहरे का पर्दा भी कुरान से ही साबित है। ये अलग बात है कि कुरान से साबित करना हमारे लिए कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि सारी दुनिया जानती है कि कुरान करीम के ऊपर ही शरीयत डिपेंड करती हो, ऐसा नहीं है। शरीयत कुरान से भी साबित है, सुन्नत से भी साबित है, इजमा से भी, जिसको हम कंसेंसस बोलते हैं, उससे भी साबित है, और क़ियास यानी एनोलॉजी से भी, जो लॉजिकल एनोलॉजी है, उससे भी साबित होती है। लेकिन अगर कोई चीज कुरान से साबित हो जाए तो अब सुन्नत के देखने की जरूरत नहीं है, और कोई चीज अगर सुन्नत से साबित हो जाए तो इजमा और क़ियास की जरूरत नहीं है। अब सवाल यह है कि ये कुरान से कैसे साबित है। उसके लिए मैं आपको मुख्तसर तौर पर ये आपके सामने मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, कुरान करीम की आयत सूरह अहज़ाब की। जस्ट अ सेकंड, ये आपके सामने आ गई। देखिए कुरान करीम की आयत सूरह अहज़ाब की आयत 59 है, और इसमें अल्लाह ताला ये फरमाता है कि या अय्युहन नबिय्यु कुल्ली अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफ़ना फला युज़ैन व कान अल्लाहु गफूरर रहीमा। इस आयत का तर्जुमा यह है कि ए नबी, आप अपनी बीवियों से, अपनी बेटियों से और बिलीविंग वेमेन यानी मुमिनीन, मुमिनात खवातीन से, मुमिनीन की खवातीन से ये कह दें कि वो अपने ऊपर अपने जलाबीब डाल लें। युदनीना का लफ्ज आता है डालने के लिए, अलैहिन्ना अपने ऊपर, मिन जलाबीबिहिन्ना अपने जलाबीब में से। अब ये लफ्ज जिलबाब है क्या, इसके बारे में बताता हूं आपको। ज़ालिका अदना अपनी चादर में से, जलाबीब का तर्जुमा चादरें, जिलबाब उसका वाहिद आता है, चादरों में से अपने ऊपर डाल लें, चादरों का एक हिस्सा अपने ऊपर डाल लें। अच्छा, ज़ालिका अदना अन युरफ़ना, यहां जो तर्जुमा किया गया है इंग्लिश का, टू ड्रॉ देयर क्लॉक्स ओवर देयर बॉडीज। ज़ालिका अदना अन युरफ़ना, इन दिस वे इट इज मोर लाइकली दैट दे विल बी रिकॉग्नाइज्ड एज वर्चुअस, इससे वो ज्यादा पहचानी जाएंगी। फला युज़ैन, then they will not be harassed, अब उनका जो सेक्सुअल हरासमेंट है वो नहीं होगा। वकान अल्लाहु गफूरर रहीमा, and Allah is all forgiving and most merciful। अच्छा, यहां पर जो लफ्ज आया है, जो बुनियादी लफ्ज है, वह है युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन। इस आयत से दो तरीके से मैं इस्तेदलाल करता हूं, और उसके बाद इंशाअल्लाह मसला क्लियर हो जाएगा। पहला तरीका, जो जिलबाब का लफ्ज है उसकी जो प्लूरल फॉर्म है जलाबीबिहिन्ना इस आयत के अंदर आई है, और उसके लिए अल्लाह ताला ने कहा कि युदनीना अलैहिन्ना, वो अपने ऊपर डाल लें। अब अगर मसलन कोई आदमी ये कहे कि अपने ऊपर डालने का मतलब यह है कि औरत अपने मोंढे के ऊपर वो डाल ले, तो मोंढे के ऊपर अगर चादर डाली जाए तो उसको चादर डालना नहीं कहा जाता किसी भी जबान में, ना अरबी जबान में, ना उर्दू जबान में, और शायद ही किसी दूसरी जबान में यह कहा जाता, बल्कि मोंढों के ऊपर उस आयत को, उस चादर को ओढ़ा जाता है। मोंढों के ऊपर आप ओढ़ते इस तरीके से हैं कि उसको चादर को लपेट लेते हैं। तो अल्लाह ताला ने युदनीना का लफ्ज इस्तेमाल किया, यलबसना का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया। लबीसा यलबसू के माने आते हैं पहनना, ओढ़ना, और युदनीना के माने आते हैं डालना। ठीक है, अगर कोई आदमी ये कहे कि नहीं, युदनीना का तर्जुमा सिर्फ ये है कि अपने सर के ऊपर वो चादरें डाल लें,
چہرہ کھلا رکھیں, چہرے کے اوپر چادر ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ بھی غلط ہے. اس لیے کہ اگر وہ صرف اپنا چہرے کے اوپر چادر ڈالیں گی تو اس کو چادر ڈالنا نہیں کہا جاتا بلکہ سروں کو ڈھکنا کہا جاتا ہے. اس کے لیے تغطیۃ الراس کا لفظ عربی میں استعمال ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یغطینا کا لفظ استعمال نہیں کیا بلکہ یدنینا کا لفظ استعمال کیا ہے. لہذا چادروں میں سے, من جلا, من کا لفظ ہے سے, اب چادروں میں سے اپنے اوپر یعنی اپنے سروں کے اوپر ڈالنے کی واحد صورت صرف یہی ہے کہ وہ اس طریقے سے ڈالیں کہ ان کا چہرہ بھی ڈھک جائے, اسی کو نقاب کہا جاتا ہے. تو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر نقاب کا لفظ یا مثلا برقعے کا لفظ قرآن کریم میں نہیں ہے, چونکہ قرآن کریم الفاظ سے نہیں بلکہ اصل جو قرآن کریم کے سامنے ہے وہ ہے معنی. تو قرآن نے اس کو اپنے انداز سے اس طریقے سے بیان کر دیا. تو پہلی دلیل تو اس آیت سے, آیا 59 سے یہ ہے. جو دوسری دلیل ہے وہ بھی اسی آیت سے ہوگی, لیکن اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا کانٹیکسٹ میں جانا پڑے گا, اور یہ ہے آیت 53. اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی امہات المؤمنین یعنی انبیاء رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وائفز ہیں ان کے بارے میں ان سے خطاب کرتے ہوئے, ان کو ایڈریس کرتے ہوئے یہ کہتا ہے, پہلے صحابہ کو کہتا ہے لیکن ان کے بارے میں ایڈریس ہے, وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ and when you believers ask his wives for something, ask them for behind a barrier. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ازواج ہیں جو امہات المؤمنین ہیں ان کے تعلق سے یہ حکم آیا کہ وہ پبلک میں اپنا چہرہ نہیں کھولیں گی. اگر کوئی آدمی ان سے کچھ سوال کر رہا ہے, کوئی پوچھ رہا ہے, کوئی کمیونیکیٹ کر رہا ہے تو وراء حجاب یعنی بیریئر کے پیچھے سے ان سے سوال کرنا ہوگا. ان سے جو بات چیت ہوگی وہ بیریئر کے پیچھے سے ہوگی, ان کا چہرہ دیکھنے کی اجازت نہیں ہے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چہرے کا ڈھکنا صرف امہات المومنین کے ساتھ خاص ہے, عام مسلمانوں کا یہ حکم, عام مومنات کا یہ حکم نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے آیت 53 میں امہات المومنین کا یہ حکم بیان کر دیا تو اب ہم آگے چلتے ہیں, اور یہ ایک ہی کانٹیکسٹ چل رہا ہے. آگے چل کر اسی آیت میں آ جاتے ہیں, آیت 59 میں جس کا میں نے ابھی حوالہ دیا, یا ایھا النبی قل لازواجک. اب دیکھیے یہاں پر ازواج یعنی بیویاں, بیٹیاں اور عام مؤمن عورتیں, ان تینوں کا ایک حکم بیان کیا جا رہا ہے, اور وہ یہ ہے کہ وہ اپنے جلابیب ڈال لیں اپنے اوپر. اب آپ خود غور کریں کہ اگر امہات المؤمنین کو چہرے کا پردہ کرنا لازم ہے جب وہ پبلک لائف میں آئیں, اور آیت 59 میں امہات المؤمنین اور ڈاٹرز اور اسی طریقے سے نساء المؤمنین عام مؤمن عورتیں, ان تینوں کا ایک ہی حکم بیان کیا گیا, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں اور عام مؤمنات کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ وہ اپنے چہرے کا پردہ کریں, جس طریقے جو آیت 53 کے اندر اللہ تعالیٰ نے امہات المومنین کے لیے بیان کیا ہے. تو قرآن کریم کی اس آیت سے دو طریقے سے چہرے کا پردہ ثابت کیا جا سکتا ہے, اور یہ دراصل اس لیے عورتوں کے اوپر فرض ہے, یہ کوئی ان کے لیے چوائس کا مسئلہ یا اختیار کا مسئلہ نہیں ہے. تو اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے کو اختیار یا چوائس سے جو ایٹریبیوٹ کرتے ہیں اس کو بند کریں. ہمیں یہ الاؤ کر رکھا ہے کہ آپ شرک کریں دبا کے, شریعت نے الاؤ کر رکھا ہے کہ آپ شرک کریں. اچھا یہ کب کیا؟ ہاں یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یار ہم جو ہے نا ایسا سوال سوچ کے جائیں گے کہ مسلمان عاجز آ جائیں گے, حالانکہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ بھائی آئی کیو لیول کدھر گیا. آگے بڑھتے ہمارے ساتھ ہیں راجیو سلام پر. ٹھیک ہے. مفتی صاحب میرا ایک کوشچن تھا, میں رکھ دیتا ہوں فٹافٹ, پھر آپ آنسر دینا اگر میں لاسٹ ہو گیا. تو جیسے شریعت میں خدا نے ہمیں یہ الاؤ کر رکھا ہے کہ آپ شرک کریں دبا کے, شریعت نے الاؤ کر رکھا ہے کہ آپ شرک کریں. اچھا یہ کب کیا؟ آپ کی اگر شریعت یہاں پہ اگر اپلائی ہو رکھی ہے انڈیا میں اور میں شرک کروں تو مجھے کوئی سزا ملے گی؟ اچھا وہ اس کانٹیکس میں کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے آگے بولیں. الاؤ کر رکھا نا, یہ تو ہمارے اللہ نے کر رکھا ہے. اب یہاں پہ میں شرک کر رہا ہوں اور مرنے کے بعد میرے کو جنت پہنچا دے رہے ہیں, یہ کیسے؟ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ زندگی میں جہنم میں پہنچا دیں؟ زندگی میں نہیں, یہاں پہ آپ کو ایک سیکنڈ, یہاں پہ تو منع ہونا چاہیے نا. آپ یہاں الاؤ کر رہے ہیں کہ یہاں دبا کے شرک, جب یہاں منع ہوگا اور پھر بھی کوئی کرے گا تو اسے زندگی میں جہنم میں پہنچانا پڑے گا نا. خود ہی تو آپ کہہ رہے ہیں کہ زندگی میں پہنچاؤ, مرنے کے بعد کیوں پہنچاتے ہو؟ نہیں بھائی منع کرنے کے باوجود بھی کوئی کرے گا, منع کرنے کے باوجود بھی کوئی کرے گا تو اسے زندگی میں سزا دینی پڑے گی, تو زندگی میں پہنچ گیا جہنم میں. کوشچن سمجھ نہیں رہا آپ. میں سمجھ گیا, بالکل سمجھ گیا. آپ نے کہا کہ ایک ملک میں جہاں شریعت نافذ ہے وہاں مشرک کو شرک کرنے کی اجازت ہے, وہ اجازت نہیں ہونی چاہیے. بھائی اگر اجازت نہ ہونے کے باوجود مشرک نے شرک کر لیا تو کیا مطلب ہوگا؟ اسٹیٹ سزا دے.
सजा देने का मतलब है दुनिया में जहन्नम में पहुंचा दिया उसको। आप ये कहते नहीं आखिरत में नहीं पहुंचाए, दुनिया में पहुंचाओ। पॉइंट समझ नहीं रहा। पॉइंट मैं समझ गया, बिल्कुल समझ गया। अल्लाह ने हमें अलाउ कर रखा है, नहीं कर रखा है? अल्लाह ताला ने इंसान को ये इख्तियार दिया है कि वो अच्छे और बुरे में से किसी भी रास्ते पर चले। नहीं, मैं शिर्क की बात कर रहा हूँ, मुझे अलाउ कर रखा है। वो अच्छे और बुरे में शिर्क भी आ गया ना, अच्छे और बुरे में शिर्क भी आ गया। नहीं, आप मुझे हाँ ना बताइए, अलाउ कर रखा है? नहीं कर रखा ना, अगर कर रखा होता तो आखिरत में आपकी अकाउंटेबिलिटी होती। अलाउ कर रखा, अगर आप नहीं कर रखा ना भाई, अगर कर रखा होता तो आखिरत में अकाउंटेबिलिटी ना होती। आखिरत में अकाउंटेबिलिटी है, इसीलिए अल्लाह ताला के बारे में आप ये नहीं कह सकते उसने अलाउ कर रखा, नहीं किया। अरे आप खुद ही आपके अलाउ करना किसे बोलते हैं भाई? हाँ, अलाउ ये करने बताते की चले। definition बताइए। अच्छा ये बताइए कि मैं बिना नहीं, जो पूछा है वो बताएं। हाँ, इसका जवाब दें, अलाउ करने का क्या मतलब है? व्हाट डू यू मीन बाय अलाउइंग? मैं वही बता रहा हूँ कि अगर मैं शरिया में रहता हूँ, नॉन मुस्लिम, ठीक है, तो मैं आराम से नॉन मुस्लिम बनकर रह सकता हूँ, अलाउ है? या मुझे ठीक है, आगे चले। सही, अलाउ का क्या मतलब है? किसके नजदीक? खुदा के नजदीक के इंसान के नजदीक? खुदा के नजदीक। खुदा ने तो शरीयत बनाई है, ये शरीयत किसने बनाई है? इंसान के लिए है ना भाई, इंसान के लिए है। शरीयत नाजिल की अल्लाह ताला ने इंसान के लिए, ठीक है, बिल्कुल सही। तो मुझे उन्होंने नॉन मुस्लिम रहने का भी हक दे रखा है, ठीक, दे रखा है ना, इस दुनिया में। हाँ, इस दुनिया में दे रखा है। तो वहां कह रहा कि तुझे अगर नॉन मुस्लिम नहीं रहेगा तो तुझे मैं जन्नत तो इस दुनिया में मुसलमान बनने का भी तो हक दिया है, या नॉन मुस्लिम बनने पर मजबूर किया है? मैं तो उनकी मर्जी से। अगर नॉन मुस्लिम बनने पर मजबूर किया होता तब तो आप ये सवाल करते कि नहीं अल्लाह ताला मुझे आखिरत में क्यों नापेगा भाई, मुझे तो नपना नहीं है। हाँ, अगर मजबूर किया होता तब तो आप ये सवाल करते। आपको तो मुस्लिम मुल्क में नॉन मुस्लिम बनकर रहने का जो चॉइस दिया है उससे तो आपको इस्लाम को और करीब कर दिया कि बजाय इसके कि तुम्हें गैर मुस्लिम इन्वायरमेंट में रहकर गैर मुस्लिम ही रहते और गैर मुस्लिम ही मर जाते और शायद वहां अकाउंटेबिलिटी होती, तुम मुसलमानों के दरमियान में रहकर इस्लाम को सीखो तो तुम्हें तो और ज्यादा अपॉर्चुनिटी दी है। तो ये तो खुदा का एहसान है कि मुसलमानों के दरमियान ले आए। अच्छा ये बताओ क्या मर्डर बना है? मेरे सवाल का जवाब है। अरे सवाल आप या सिर्फ कंटेंट ही लेने के लिए आए थे? कंटेंट नहीं मिला करता यहाँ पे, हम तो बिल्कुल जड़ से शुरू में काट देते हैं। बिल्कुल समझ गया, बिल्कुल बात एकदम वाज़ेह हो गई। खुदा ने आपको मुशरिक बनने पर मजबूर नहीं किया है, आपको इख्तियार दिया है कि आप मुशरिक बने या मुस्लिम बने और मुस्लिम एनवायरनमेंट में रहकर आप पर एहसान किया है कि आप आसानी के साथ इस्लाम कबूल कर सकते हैं, चूंकि इस्लाम आपको दिख रहा है कि इस्लाम होता कैसे है। नहीं, मैं तो आप मजबूर कहाँ हुए? एक मेरी बात तो सुन लीजिए आप। बिल्कुल वाज़ेह बात है। देखे कोई भी आदमी इधर उधर की बात करता है ना तो मुझे वो नहीं चलती। टू द टॉपिक, टू द पॉइंट रही है। तो पॉइंट ही रहूंगा, बिल्कुल टू द पॉइंट नहीं है ना। मेरे को 2 मिनट दे, मैं कोई शरिया बना रहा हूँ अपनी और मैं उसमें ये चाहता हूँ कि इस तरह से चलना चाहिए, तो उसमें मैं कोई किसी रेप को अलाउ कर दूंगा क्या? और वहां कहूंगा यहाँ तो रेप अलाउ है, मगर वहां रेप की हो रही। मैं किसी भी गुनाह की बात कर रहा हूँ। नहीं, हम शिर्क की बात करेंगे, किसी भी गुनाह। अब आप इधर उधर क्यों जाने लगे? शिर्क की बात करो, शिर्क की बात करो, ये बात शिर्क ही की थी, इधर उधर नहीं जाना है। बात कर लो, मैं शिर्क की बात कर रहा हूँ। राजीव साहब, क्या वो शिर्क करना ये बताया गया है कि ये शिर्क है, गुनाह है? गुनाह बता रखा है ना, तो बस बात खत्म। बता रखा है, इसका मतलब गुनाह ना करने का हुक्म दिया गया। आप सामने वाला कर रहा है तो ये उसकी मर्जी है, उसको मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो ना करे। अगर मजबूर करेंगे तो इंसान तो फ्री विल खत्म हो गई। अभी फ्री विल आ जाएगी, वो भी आ जाएगी। मैं ये कह रहा हूँ कि एक तरफ अल्लाह मुझे कह रहा है कि जब तुम ये कर लो, ठीक है, अल्लाह ने मुझे अलाउ कर रखा ना, आप मुझे नहीं कर रखा। अरे सारी बात ये हो रही है कि नहीं कर रखा है अल्लाह ने। अल्लाह के अलाउ करने का मतलब ये है कि आखिरत में अकाउंटेबिलिटी ना हो। आखिरत में अकाउंटेबिलिटी है, यू आर नॉट अलाउड टू डू शिर्क। हाँ, आपको चॉइस है कि आप वो रास्ता जो खुदा की नजर में गलत है वो रास्ता इख्तियार कर ले, फिर ठीक है, अकाउंटेबिलिटी हो जाएगी वहां पर। लेकिन इस दुनिया में लॉ एंड ऑर्डर और अमनो अमान बाकी रखने के लिए अल्लाह ताला ने एक मुस्लिम मुल्क में मुशरिक के रहने को की इजाजत दी है कि मुसलमान उस मुशरिक के ऊपर जुल्म ना करें। उसको इख्तियार होना चाहिए कि वो क्या अकीदा रखता है और वो आपके मुल्क में रह सकता है। बाकी फिर अकाउंटेबिलिटी अल्लाह ताला के। अल्लाह ताला ने कभी भी शिर्क की इजाजत नहीं दी, कभी अलाउ नहीं किया। तो ये जो आप लेकर आए ना, मैं एक ऐसा पैराडॉक्स लेकर मुसलमानों के पास गया कि तो दीवारें हिल गई, ऐसा कुछ नहीं हुआ। पहले ही लम्हे में ढेर
پہلے ہی لمحے میں ڈیتھ. چلے بھائی آگے. ہاں یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یار ہم جو ہے نا ایسا سوال سوچ کے جائیں گے کہ مسلمان عاجز آ جائیں گے. حالانکہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ بھائی آئی کیو لیول کدھر گیا؟ یعنی بجائے اوپر جانے کے نیچے کی طرف چل رہا ہے، مستقل نیچے کی طرف، بجائے ایوولوشن کے ڈیوولوشن ہو رہا ہے آئی کیو میں. کمال ہے بھائی، لا حول ولا قوت. جی خوش آمدید دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ نے پوری دیکھی ہوگی اور آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. بھائیو دوستو، اسلام ہی ایک ایسا مذہب ہے جو آپ کو ایک اللہ کے ہونے کا دعویٰ پیش کرتا ہے. اسلام کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. تو اللہ تعالیٰ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. تو بھائیو دوستو، اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، یہ دعویٰ اسلام کا ہے. اسی طرح اسلام کا سب سے بڑا دعویٰ یہ ہے کہ اللہ ایک ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ تعالیٰ ایک ہے اور اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ ہی اس دنیا کا خالق اور مالک ہے. اور ہم کہتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر ایک چیز پر قادر ہے. تو اللہ تعالیٰ ہی ہر ایک چیز پر قادر ہے اور ہر ایک چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. اب یہ ویڈیو آپ نے دیکھا، اس میں جو یہ لبرل آنٹی ہے جس کا نام نازیہ الہی ہے، تو یہ کچھ عجیب و غریب بکواسات کرتی ہے، اور جو بکواس یہ کرتی ہے وہ یہ اسلام کے خلاف کرتی ہے ہمیشہ سے. تو سب سے پہلے میں اس کو یاد دلا دوں کہ اسلام سے پہلے آپ کی کیا اوقات تھی اور اسلام نے آپ کو کیا دیا جس کے برعکس آپ احسان کی بجائے برا بھلا کہنے پر اتر آئے. اسلام سے پہلے لوگوں میں اتنی جہالت تھی کہ وہ لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیتے. لڑکیوں کی پیدائش پر ان کو شرم آتی اور یوں لڑکیوں کو زندہ دفن کر دینا ان کا ایک پیشہ بن چکا تھا. پھر جب اسلام آیا، اسلام نے عورت پر جو ہے نا احسان کیا، عورت کو جو ہے نا ایک راستہ دکھایا، اس کے لیے حقوق مقرر کیے. یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس نے 2 بیٹیوں کی تربیت کی، اچھی تربیت، اور پھر دونوں کی شادی کی، تو یہ ایسا ہے کہ گویا انہوں نے کیا کیا، جنت میں وہ میرے ساتھ اس طرح ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 2 انگلیاں اس طرح پکڑ لی. تو عورت کو عزت دینے میں اسلام نے سب سے اہم کردار ادا کیا. آج بھی اسلام کہتا ہے کہ اگر ایک عورت آپ کی نکاح میں آ جائے تو اس عورت کا سارا خرچ، اس کے لباس کا، اس کے کھانے پینے کا، اس کے دوائیوں کا، ہر ایک چیز کا خرچہ وہ آپ پر ہی ہوگا. ٹھیک ہے؟ تو اگر یہ خرچے عورت نے اسلام نے شوہر پر ڈالے ہیں تو اس کا مطلب اسلام نے عورت کو عزت دیا، اور یہ عزت صرف اور صرف اسلام نے دیا. تو یہ لبرلز آنٹیاں جو کہ پاکستان میں ہے، کسی بھی دنیا میں، کسی بھی ملک میں ہے، ان کے لیے یہ ایک پیغام ہے کہ خدا را جس مذہب نے آپ کو تحفظ دیا، جس مذہب نے آپ کے لیے حقوق مقرر کیے، اس کو برا بلا نہ کریے. تو مفتی صاحب نے اچھے طریقے سے جواب دیا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے اس چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.